माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत। मेहताब हसन साहब, आपको खास तौर पे खुशामदीद। पूरे रमजान ट्रांसमिशन में आज पहली दफा आप आए हैं हमारी ट्रांसमिशन में। थैंक यू वेरी मच हिना, बहुत शुक्रिया। और अगर आप लोगों की इजाजत हो तो हम जरा अपने ट्रांसमिशन की तरफ वापस चलें, जहां पर के तकरीरी मुकाबले का सिलसिला है। मौजू क्या है जनाब आज? मौजू बड़ा खतरनाक है, मुआशरे में कामयाब लव मैरिज या अरेंज मैरिज। इसके असरात भी खतरनाक हैं और इसके असरात भी खतरनाक हैं। और 2-4 डसे हुए बंदे यहाँ बिठा दें तो हमारा सर फोड़ दे। मौजू रखा क्यों? अभी और 2-4 डसे हुए बंदे बिठाने की जरूरत है, काफी नहीं है जितने मौजूद हैं यहाँ पे। अच्छा जी, हम करारदाद में ये ऐवान पेश की जा रही है कि मुआशरे में कामयाब लव मैरिज या अरेंज, और हमने इसका फैसला करना है कि ईवान में आप भी शामिल हैं, मेहताब साहब आप भी शामिल हैं, और जनाब आप भी शामिल हैं। ठीक है, असीब साहब आपने यूं लगा है कि आपने कहा हम इसका फैसला कर चुके हैं, लेकिन हम तकरीरें करवाएंगे। नहीं, अभी ईवान में करारदाद पास होना बाकी है कि मुआशरे में कामयाब लव मैरिज है या अरेंज मैरिज। हक और मुखालफत में दलाइल दिए जाएंगे। सबसे पहले हिमायत में तशरीफ लाए हैं महर रजा साहब, गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी फैसलाबाद से। 2.5 मिनट शर्त है, बजर आखिरी वो है। 3 कैटेगरीज जिसमें मार्किंग होगी। नंबर 1 कंटेंट, नंबर 2 आपका अंदाज और कॉन्फिडेंस, नंबर 3 आपकी दुरुस्त अदायगी और तलफ़्फ़ुज़। बिस्मिल्लाह। सदर अली वक़ार, पेश करदा करारदाद मुआशरे में कामयाब लव मैरिज या अरेंज मैरिज। करारदाद में मौजूद पहला लफ्ज मुआशरे से मुराद इंसानी माहौल। करारदाद में मौजूद दूसरा लफ्ज कामयाब से मुराद आम पसंद मुराद के मुताबिक। करारदाद में मौजूद अगले 2 अल्फाज लव से मुराद मोहब्बत, जबकि अरेंज से मुराद तरतीब दी गई। करारदाद में मौजूद आखिरी अहम लफ्ज मैरिज से मुराद शादी और ब्याह के हैं। ज़ीवकार, अगर मंतकी एतबार से इस करारदाद के मानी देखे जाएं तो किसी भी मुआशरे की फलाह और बढ़ोतरी के लिए शादी का तर्ज इंतखाब और मैं लव मैरिज का इंतखाब करते हुए इसकी भरपूर हिमायत करता हूं। ज़ीवकात, सबसे पहले इस चीज का तयन कर लिया जाए कि करारदाद में वो ऐसा कौन सा खत है जो करारदाद को दरमियान से काटता है। लव और अरेंज मैरिज में सबसे पहला बुनियादी फर्क मर्जी और जबरदस्ती का है। मर्जी और जबरदस्ती का है, जबकि मेरे मुखालफीन अगर रजामंदी को अरेंज मैरिज का हिस्सा समझते हैं तो अकली दलील के मुताबिक ये अरेंज मैरिज नहीं बल्कि लव मैरिज होगी, और इसके बाद इनके तमाम दलाइल महज चंद खोखले जुमलों के सिवा कुछ नहीं। आगे बढ़ते हैं और बुनियादी दलाइल की तरफ। ज़ीवकार, फलसफे के एतबार से देखा है तो करारदाद में एक लफ्ज कामयाब मौजूद है, जिसका मतलब ही आम पसंद मुराद के मुताबिक होना है, जबकि अरेंज का मतलब खुद साख्ता जबरी यानी किसी की मन मर्जी के खिलाफ कोई फैसला करना है। तो फिर वालिदैन का ज़हनी और जिस्मानी दबाव डालकर बच्चों से अरेंज मैरिज के लिए उनकी राय मांगना कौन से अखलाकी और कौन से कामयाब मुआशरे का हिस्सा है। ज़ीवकार, आगे बढ़ते हैं और आलमी एतबार से इस करारदाद का जायजा लेते हैं। ज़ीवकार, बरतानिया में अरेंज मैरिज की आड़ में जबरी शादियों में बरतानवी निजात पाकिस्तानी कम्युनिटी को सबसे आगे देखा गया। इसकी रिपोर्ट को बाकायदा तौर पर 2 सितंबर 2017 को पाकिस्तान के एक वक्त नवाए अखबार और पाकिस्तान के एक मीडिया चैनल हम न्यूज पर नशर किया जा चुका है। इसके बाद बरतानिया में अरेंज मैरिज को कतन जबरी शादियां करार देते हुए उस पर मुकम्मल पाबंदी लग चुकी है और इसके खिलाफ एक बिल मंजूर हो चुका है। ज़ीवकार, अगर मेरे मुखालफीन के पास अरेंज मैरिज के हक में कोई बिल और कोई करारदाद मौजूद है तो सामने लाए नहीं तो यह करारदाद मेरे हक में मंजूर की जाए। ज़ीवकार, लव मैरिज में सिर्फ एक चीज दरकार होती है और वो है मोहब्बत, और मोहब्बत नहीं देखती जात पात और धर्म, जबकि अरेंज मैरिज एक मुआहिदे के सिवा कुछ नहीं, जहां जिस्मों के साथ साथ हर चीज का नाप तोल किया जाता है। यही वो मुआशरा है जो जहेज जैसी लानत को परवान चढ़ाता है। अरेंज मैरिज में अपनी बेटियां ब्याहने वाले लोग दरअसल दुल्हने नहीं बल्कि जिंदा लाशें रुखसत करते हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया। अगली मुकर्ररा तशरीफ लाएंगी बुशरा मलिक, जो कि इस करारदाद की मुखालफत में अपने दलाइल देंगी, और इनका ताल्लुक है यूनिवर्सिटी ऑफ सेंट्रल पंजाब लाहौर से। जी, आज की इस करारदाद को मैं ताइदो हिमायत के फूलों से सजाती हूँ और दलाइलो बराहीन का ऐसा कला तामीर करती हूँ कि जिस कले को कोई मिसमार न कर सके। सदर आली वकार, शादी सिर्फ 2 लोगों का मिलाप नहीं होती बल्कि ये माशरे की असास होती है, और शादी का ये फैसला अगर सोच समझ कर लेने के बजाय फकत जज्बात और इनफरादी ख्वाहिशात के तहत ले लिया जाए तो नस्लें तबाह बर्बाद हो जाती हैं। सदर अली वकार, मोहब्बत की शादी में वक्त के साथ साथ सिर्फ शादी रह जाती है कि मोहब्बत के वो जहो चश्म, रोजगार, अखराजात और अमली जिंदगी की झंझटों के आगे मांद पड़ जाते हैं।
सदर आली वकार, अरेंज मैरिज दो खानदानों का मिलाप होती है। ये हर इज्जतदार लड़की का ख्वाब होती है। अरेंज मैरिज दो जहानों की रुसवाई से महफूज रखती है कि हमारा मजहब हमें हलाल तरीकों को अपनाने का दर्ज देता है। सी वकार, मोहब्बत हराम नहीं, लेकिन सदर आली वकार निगाह दुराइए अगर आजकल के इस दौर पे, तो अफसोस कि आज की नस्ल मोहब्बत को किसी और ही मोड़ पर ले जा चुकी है। तो हमें ये मानना होगा, यहाँ पर मौजूद हर एक फर्द को ये तस्लीम करना होगा कि आज की लव मैरिज जिस्म की हवस है, दौलत की पुरस्कार है और दौलत की पुरस्तिश है। सदर आली वकार, अगर इस लव मैरिज को हम पाकीज़गी का नाम दें तो सद है, और अगर हम इसकी ताईदो हिमायत करें तो कोई शक नहीं कि हम जहालत के अंधेरों में डूबे हुए हैं। और मैं अपने आज के दलाइल से इन अंधेरों को मिटाने की कोशिश करती हूँ कि सदर आली वकार, हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत खदीजा का जो मिलाप था वो पसंद की शादी का था, जिसमें पाकीज़गी थी। आपके किरदार और सिफात से मुतासिर होकर उन्हें एक बाकायदा पैगाम भेजा गया था, जिसे उन्होंने अपने चचा की मुशावरत से कबूल फरमाया था। सदर आली वकार, मेरे के हामी हैं, वो अपनी जात तक महदूद हैं। सदर आली वकार, इस बात में कोई शक व शुबा नहीं कि वालिदैन की मर्जी से किया गया ब्याह ही कामयाब रहता है। मेरा आज का ये मुबाहिसा अरेंज मैरिज की हैसियत पे दलाइल का कला है। कब मेरे दलाइल को कोई तोड़ सका है? ये मेरे बुजुर्गों का ही एक करम है मुझ पे। जिस उन्वान पे मैं बोलूं वही उन्वान बड़ा है। शुक्रिया। मैं अगली मुकर्रर को यहाँ पे दावत दूंगी। मुकर्ररा ईशा खान, जो कि करारदाद की हिमायत में दलाइल देंगी, और प्रोफेशनल एकेडमी ऑफ कॉमर्स लाहौर से आपका ताल्लुक है। जी सदर आली वकार, कुछ अल्फाज मुख्तलिफ जबानों में बोले जाने पर अपने मानी की शिद्दत बढ़ा भी देते हैं और अपना मानी खो भी देते हैं। जैसे कि लफ्ज लव मैरिज, जो अंग्रेजी जबान में बोले जाने पर हमारे जहनों में खलजान पैदा करता है, लेकिन अगर इसी की असल रूह को समझा जाए तो इससे मोहब्बत, खुलूस और पाकीज़गी की वो खुशबू आती है जो जुलेखा के इंतजार में भी थी और यूसुफ के इसरार में भी, जो खदीजा के पैगाम में भी थी और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इकरार में भी। तो फिर सदर आली वकार, मेरे मुखालिफिन जो लव मैरिज को माँ बाप की नाफरमानी, औरत की खुदसरी या बेहयाई पर मबनी इश्क कहकर इसे मगरबी तहजीब का शाखसाना करार देते हैं, तो वो ये सुन लें कि लव मैरिज उस शादी को कहा जाता है जिसमें शरीयत के मुताबिक मर्द और औरत की मर्जी शामिल हो। और मैं एक मशरिकी लड़की होने के नाते अपने दिफा का मुकदमा मगरबी तहजीब पर बांधने की बजाय अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर बांधूंगी। और मैं अपने मुखालिफिन से ये गुजारिश करूंगी कि वो उस मंजर पर नजरसानी करें कि जब अल्लाह का हुक्म सादिर हो चुका था, जिब्राइल पहले से ही दरबारे मुस्तफा में मौजूद थे, दिल में फातिमा की मोहब्बत लिए शादी का पैगाम लाने वाले खुद हजरत अली थे, लेकिन फिर भी सदर आली वकार, फिर भी मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठे और बेटी फातिमा से पूछा, अली तुम्हारा रिश्ता लेकर आया है, अगर तुम्हारी मर्जी हो तो हाँ कर दूं। तो फिर अली वकार, मैं और आप कभी बाप की इज्जत का वास्ता देकर, तो कभी दुनिया की कभी न खत्म होने वाली बातों का डरावा देकर अपनी बेटियों को अपने फैसलों पर मजबूर करने वाले कौन होते हैं? अरे ये तो एक ऐसा उन्वान है जिसकी हिमायत में खुद मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दो मोहब्बत करने वालों के लिए निकाह जैसी कोई चीज ना देखी गई। सदर अली वकार, मेरे मुखालिफिन तो इस बात से भी अनजान है कि अरेंज मैरिज की निस्बत लव मैरिज ना सिर्फ बचपन में होने वाली मंगनियों, जबरदस्ती की शादियों, ज़ौजैन के दरमियान बदएतमादी, जहेज की लालच और घर वालों के न मानने पर बेहयाई और बदकारी की नफी करता है, बल्कि ये जामिन है एतमाद का, जज्बातों एहसासात का, बाहमी हम आहंगी का, एक दूसरे की पर्दा पोशी का, इज्जत और एहतराम का, और सबसे बढ़कर ज़हनी सुकून और कल्बी खुशी का। क्योंकि इश्क से गाफिल तो नहीं पर इतना पता है, गर नियत निकाह हो तो मोहब्बत कबूल है, गर नियत निकाह हो तो मोहब्बत कबूल है। जी, अब इस करारदाद की मुखालफत में दलाइल देने के लिए उमर शुएब तशरीफ लाएंगे, जिनका ताल्लुक यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब से है और ये शकरगढ़ से आए हैं। शकरगढ़ से तशरीफ लाए आप? जी। कितना फासला है? 150 किलोमीटर। चले, आपका वक्त शुरू होता है। सदर आली वकार, ज़ेरे बहस करारदाद में लव मैरिज से मेरी मुराद वो शादी है जिसमें लड़का और लड़की की रजामंदी जरूरी होती है। वालिदैन राजी हैं तो बेहतर, वरना लड़का और लड़की की शादी होते हैं। जबकि अरेंज मैरिज से मुराद वो शादी है जिसमें लड़का लड़की समेत दो खानदानों का मुत्तफिका फैसला होता है।
بڑوں کی رائے کا احترام کیا جاتا ہے. منطقی اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو لو میرج صرف دو دماغوں کا فیصلہ ہے، لیکن اگر وہی فیصلہ زیادہ لوگ کریں تو مفید اور پراثر ہوگا. اس لیے آج اس ایوان میں اس قرارداد کی پرزور مخالفت کرتا ہوں کہ لو میرج ارینج میرج سے کامیاب نہیں ہے. صدر اعلی وقار، اس وقت پاکستان کی عدالتوں میں دیکھا جائے تو 90% شادیاں طلاق پر ختم ہوتی ہیں. صدر اعلی وقار، یا تو وہ لڑکیاں ایڑیاں رگڑ کر مر جاتی ہیں یا خودسوزی کر کے اپنے ارمانوں پر خنجر رواں کرتی ہیں. عدالتوں سے نکاح کو جائز کروانے والے جوڑے معاشرتی دباؤ برداشت نہیں کر پاتے. ان جوڑوں کا سب سے بڑا مسئلہ معاشی استحکام اور محفوظ استحکام ہوتا ہے کہ صدر اعلی وقار، ہم لوگ رشتوں کی لازوال زنجیروں میں بندھے ہوتے ہیں. یہ رشتوں کو نظر انداز کرنے والے کیا کسی کو اس قابل نہیں سمجھتے کہ ان سے مشورہ کیا جائے؟ جیسے انہوں نے کبھی واپس نہیں آنا، جیسے انہوں نے موت نہیں کا پیچھا ترک کر دیا ہے، جیسے حالات ان کے لیے ہمیشہ بہتر رہیں گے، جیسے ان کے بچوں کو کسی نانی خالہ ماموں کی شفقت نہیں چاہیے، جیسے زندگی کے آفات و حوادث میں انہیں کسی کی ہمدردی نہیں چاہیے. کیا خاندان کی ڈھال اور امان کو ترک کر کے یہ لوگ تنہا زندگی بسر کر لیں گے؟ کیا یہ کل کے بچے جن والدین کی انگلی پکڑ کر چلنا سیکھا تھا انہی کے فیصلوں کو کچل کر آگے نکل جائیں؟ اس لیے آج میں اس ایوان میں اس قرارداد کی پرزور مخالفت کرتا ہوں کہ لو میرج ارینج میرج سے کامیاب نہیں ہے. کہ صدر اعلی وقار، جس طرح والدین کو کوئی حق نہیں کہ اپنی بیٹی کا نکاح اس کی رضا کے بغیر کرے، اس طرح اولاد کو کوئی حق نہیں کہ اپنے والدین کے جذبات کا گلا گھونٹ دے. صدر اعلی وقار، مجھے اپنے مخالفین سے شدید اختلاف ہے. یہ لو میرج کو کامیاب قرار دیتے ہیں. میں ان کو بتاتا چلوں کہ اصل محبت تو ہوتی نکاح کے بعد ہے. جسے یہ محبت کا نام دیتے ہیں وہ تو محض ایک دماغی خلل ہے، سراسر بیوقوفی ہے. اور ان محبت کے دیوتاؤں کا یہ عالم ہے کہ خود پسند کا اظہار کریں تو پارسا، لیکن اگر وہی اظہار بہنیں کریں تو ان کی غیرت جاگ جاتی ہے کہ بھائی سبھی پسند کی شادی پہ حق کے حق میں تھے. بہنوں نے خواب دیکھے، بہنوں نے خواب دیکھے تو غیرت جاگ اٹھی. آپ کی سماعتوں کا بہت بہت شکریہ. آپ کی دلیل پسند آئی ہے بہت قادری صاحب کو. اور میں اس سے پہلے کہ بریک پہ جاؤں اور ہم فیصلہ کریں، یہ فیصلہ کر لیتے ہیں کہ کیا یہ قرارداد منظور کی گئی یا یہ قرارداد جو ہے کرتے ہیں. ذرا 2-3 منٹ چاہیے. قادری صاحب کو وقت چاہیے. اچھا جی، تو ہم بریک کے لیے رکیں گے اور بریک کے بعد پھر آپ سے ملاقات. خوش آمدید. تقریری ہمارا ڈیبیٹنگ کانٹیسٹ تھا اس وقت. یہ مباحثہ تھا جو آپ نے سنا جس میں حق اور مخالفت میں دلائل دیے گئے اور قرارداد تھی معاشرے میں کامیاب لو میرج یا ارینج میرج. بریک میں ہم نے مشاورت کی حسین بھائی سے بھی، مہتاب بھائی سے بھی اور حنا نصر اللہ سے بھی. تو ہمیں جو معلوم ہوا اور ہمارے اپنے بھی جو دلائل ہم نے اپنے مقررین کے سنے ہیں اس کے مطابق آپ کے حال میں کون سی قرارداد منظور ہوگی؟ ہاں، لو میرج کی کیوں منظور ہوگی؟ کیونکہ لو میرج میں صرف محبت دیکھی جاتی ہے، نہ تو بینک بیلنس دیکھا جاتا ہے، نہ قد دیکھا جاتا ہے، نہ رنگ دیکھا جاتا ہے، کوئی چیز بھی نہیں دیکھی جاتی، صرف محبت دیکھی جاتی ہے. ایسا دنیا میں کوئی بندہ ہے جو یہ ساری چیزیں دیکھے بغیر محبت کر لیتا ہے؟ محبت تو انسان کو کسی سے بھی ہو سکتی ہے. اچھا، اور یہ محبت کتنی ڈیوریبل ہوتی ہے، کتنی دیر پا ہوتی ہے؟ یہ لائف ٹائم ہی ہوتی ہے. ظاہر بات ہے شادی ایک بندھن ہی ایسا ہے جس میں آپ لائف ٹائم کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ جڑ جاتے ہیں. کمٹ کر لیں. امکان تو ہے. بالکل صحیح ہے. اچھا جی، اور جو سمجھ رہے ہیں کہ ارینج میرج کی کامیاب ہوگی قرارداد، ان کے کیا لگتا ہے کیوں یہ قرارداد منظور ہوگی؟ کیونکہ ارینج میرج ہماری وہ شادی کا طریقہ ہے کہ ایک تو جو ہمارے مذہب نے بھی ہمیں جس کی تاکید کی محبت کی اجازت تو ہے، لیکن اگر ہم اپنے اس آج کل کے حوالات کریں تو ہمارے معاشرے میں جس طرح سے محبت کو لیا جا رہا ہے اور جس طرح اس کے نام پر جو کام کیے جا رہے ہیں اور جس طرح کی شادیاں محبت کے نام پہ کی جاتی ہیں وہ پھر دائمی نہیں ہوتی، وہ بہت کم عرصے کے لیے ہوتی ہیں اور بعد میں پھر محبت نہیں رہ جاتی، شادی رہ جاتی ہے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. ہاں بتائیے اب آپ کون سی قرارداد منظور ہے؟ ہم نے تو کر لیا ہوا فیصلہ، ہم آپ کو سناتے ہیں. آپ لوگوں کے سب کے دلائل بہت اچھے تھے. جن لوگوں نے لو میرج کی حمایت میں بھی دلائل دیے، آپ کا قصور نہیں ہے، آپ کی عمر ہی ایسی ہے. اس عمر میں سب کو ہرا ہرا دکھائی دیتا ہے. محبت جو ہے
یہ ایک ضرور ایک فطری جذبہ ہے، مگر یہ ایک بہت بڑا ایلوژن ہے. جو آپ نے جو دلائل دیے، میں اس دلائل کی اب آپ کو حقیقت جو ہے اس کے پوائنٹ آف ویو سے بتا. دلائل بہت اچھے تھے، لیکن جو مخالفت میں دلائل دیے گئے وہ عقلی دلائل تھے، وہ استدلالی دلائل تھے، اور وہ معاشرتی حقائق پر مبنی دلائل تھے. سو ان تینوں ریالٹیز کو اوور لک نہیں کیا جا سکتا رومانٹسزم میں. رومانٹسزم بہت اچھی چیز ہے، مگر جب تک کہ یہ حقیقت سے نہ ٹکرائے. اگر رومانٹسزم حقیقت سے ٹکرا کے ختم ہو جاتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ پھر حقیقت سچائی ہے، رومانٹسزم جھوٹ ہے. تو اس لیے ہمارے پاس آپ کے جو دلائل ہیں اس کی نسبت جو مخالفت میں دلائل دیے گئے وہ دلیلیں ساری مضبوط تھی. قرارداد یہی منظور کی جاتی ہے کہ معاشرے میں کامیاب جو ہے وہ ارینج میرج ہے. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ لو میرج ہونی نہیں چاہیے، ہم یہ کہہ رہے ہیں معاشرے میں کامیاب ارینج میرج ہے. یہی ہمارا ٹاپک تھا کہ معاشرے میں کامیاب کیا ہے، تو معاشرے میں کامیاب ارینج میرج ہے. یہ قرارداد منظور کی جا رہی ہے. یہ بچہ کچھ کہنا چاہ رہا ہے، اس کو مائک دیں. یہ مجھے لگتا ہے یہ پیدائشی عاشق ہے. نہیں میں عاشق نہیں ہوں، اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. میں بیسیکلی جو دلائل ہیں اس کی طرف جانا چاہتا تھا کہ ہمارے ہاں ارینج میرج کے نام پہ جبر کیا جاتا ہے ہماری بیٹیوں پہ. تو اس کی جو بنا پر جو ہمارے لو میرج کے دلائل ہیں وہ زیادہ اس لیے مضبوط ہو جاتے ہیں کیونکہ لو میرج میں یہ ہے کہ جو اس عمر کے ہمارے بچے ہوتے ہیں وہ اتنے تو سمجھدار ہوتے ہیں کہ وہ اپنا فیصلہ خود کر سکتے. اگر وہ اپنے فیوچر کا فیصلہ کر سکتے ہیں تو وہ اپنے شادی کا فیصلہ بھی اچھے طریقے سے کر سکتے ہیں، احسن طریقے سے. ہمارے یہاں میرا بیٹا، ہم جس معاشرے میں رہتے ہیں وہاں میٹرک کے بعد ایف ایس سی کرنی ہے، آئی کام کرنا ہے، بی کام کرنا ہے یا ڈی کام کرنا ہے، یہ جو بچہ فیصلہ نہیں کر سکتا اس کو یہ کیسے اختیار دے دیں کہ وہ شادی اپنی مرضی سے کر لے؟ سر یہ تو اب ہمارا جو ڈگری چوز نہیں کر سکتا وہ لڑکی چوز کیسے کر سکتا؟ یہ اس میں وہی بات ہے کہ ابھی آپ کا رومانٹسزم پہ دلائل آپ کے دیکھے جائیں بالکل صحیح ہے، وہ ٹھیک ہے، انسانی ضابطے پہ دیکھے جائیں تو بالکل صحیح ہے. میم لو میرج کو اور طریقے سے بیان کیا جاتا ہے نا. لو میرج کا مطلب یہ نہیں کہ آپ آپ اتنے مزید کیوں ہیں؟ آپ لو آپ کے میرج دلائل آ گئے مطلب نا. ہے نہیں لو میرج کا یہ مطلب ہے کہ آپ اپنی پسند اپنے والدین کے سامنے رکھیں. آپ بتائیں میں ان سے میں اس لڑکی سے پیار کرتا ہوں، میں اس سے شادی کرنا چاہتا ہوں. لو میرج کا بیسیکلی مقصد یہ ہے. یہ کورٹ میرج اور چیز ہے، لو میرج اور چیز ہے. دونوں آپ دیکھیے جو ارینج میرج کی بات ہوئی نا، اس میں ایک چیز آپ کو قابل وضاحت ہے، میں وضاحت بھی کر دوں کہ شادی کے لیے جو مطلوبہ رضامندی ہوتی ہے اس کو ہمارے جو کنٹیسٹنٹ تھے انہوں نے لو میرج شمار کیا ہے. ارینج میرج میں بھی جب تک رضامندی نہیں ہو شادی وقوع پذیر ہی نہیں ہو سکتی، نکاح ہوتا ہی نہیں ٹیکنیکل سپیکنگ شرعی نقطہ نظر سے. تو لہٰذا جسمانی اور ذہنی دباؤ ڈال کر رضامندی تو حاصل کر لی جاتی ہے. بالکل صحیح ہے، لیکن یہ ایک اور مکروہ پہلو ہے جو بالکل آپ نے صحیح کہا، مگر اس کو لو کے زمرے میں پھر بھی ہم نہیں ڈالیں گے. جو لو میرج کا مطلب یہی جو اس کا جنرلی مطلب ہے وہ یہی ہے کہ ایک ایسی شادی جو معاشرے اور والدین کے جو مروجہ رسم و رواج ہیں ان سے ہٹ کر کی جائے، اس کو لو میرج. اور جو ایک مروجہ قانون طریقہ قاعدہ ہے جس میں دو خاندان مل کر ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ شادی کرتے ہیں، اسے ارینج میرج کہتا ہے. اب آپ لوگ ری ڈیفائن اگر کر رہے ہیں لو میرج کو تو ری ڈیفائن سے اس لیے نہیں کیا جا سکتا کہ ہر وہ شادی جو کہ اس طریقے کے سے ہٹ کے ہوگی وہ لو میرج کے خانے میں آئے گی، بھلے وہ کورٹ میں جا کے کی جائے، بھلے وہ والدین کو چھوڑ کے خود سے کی جائے. اور معاشرے میں کامیاب جو ہے وہ شادی آپ لوگوں کے دلائل ہی جو بتائے ہیں کہ اگر وہ شادی اپنی بہن کر لے، آپ کی دلیل ہمیں بہت اچھی لگی تھی، اپنی بہن اگر یہ لو میرج کرے تو ہم کہتے ہیں کہ جی یہ بغیرتی ہوگی، اور اگر ہم خود کریں تو ہم کہتے ہیں لو میرج ہو گیا. تو یہ معاشرتی سچائی ہیں. اس بیس پہ جو ہم نے قرارداد منظور کی ہے مخالفت کی. اب ہمارے سامنے جو دوسرا بڑا مرحلہ تھا وہ یہ کہ آپ سب کی ڈیبیٹس بہت اچھی ہیں، تقریریں آپ سب کی بہت اچھی ہیں، کہ کیا ہم ایسا کوئی ڈیبیٹر پک کر سکتے ہیں جس نے کہ فیور میں بات کی ہو، اس کے جو دوسری لو میرج کی فیور میں دلائل دیے ہوں اور ہم سمجھ رہے ہوں کہ وہ ایز ڈیبیٹر سب سے اچھا ہے. آپ لوگوں کا کیا خیال ہے اس بارے میں؟ ہر انسان اپنی پوری تیاری سے آتا ہے تو ہر انسان کے لیے وہ خود ہی سب سے اچھا ہوتا ہے. یہ بندہ بڑا مزیدار ہے. میں وکیل ہوں نا چونکہ اپنا مقدمہ پیش کر رہا ہوں. وعدہ کر کے آئے آج کے میں نے نہیں ان کو بولنے دینا. نہیں بتا رہا ہوں وکیل ہوں، اپنا مقدمہ پیش کر رہا ہوں. نہیں یہ کہہ کے آئے ہوں گے میری جیت میں محبت کی جیت ہوگی آج اور میری ہار محبت کی ہار ہوگی. بچے تو پھر تیار رہے واپس جا کے. اچھا کوئی مسئلہ نہیں. چلے جی، جو ہم نے فیصلہ کیا ہے اب یہاں پہ ہم بہت سخت ٹائی کا شکار ہیں. اگر ہم بیک وقت دو لوگوں کو بہترین قرار دے سکیں تو دو لوگ ہیں جو کہ بہت اچھے ہیں، جس میں سے انداز گفتگو اور کانفیڈنس کے لحاظ سے عیشا آپ کا انداز بہت اچھا لگا، بشرا آپ کا بہت اچھا تھا، لیکن آپ کو آخری شعر نہیں پڑھنا چاہیے تھا. وہ شعر بہت اچھا ہے مگر وہ شعر ذرا
اس میں اپنے خود نمائی میں بھی آ گیا اور ٹاپک سے بھی تھوڑا سا ہٹ گیا. اچھا, عمر شعیب کے دلائل بھی اچھے ہیں اور انداز بھی بہتر ہے. اب آپ فیصلہ سنائیے کہ بہترین کون ہے. جس طرح انہوں نے فرما دیا ساری تفصیلات, ان تمام پہلوؤں کو مد نظر رکھتے ہوئے جو بیسٹ کنٹینٹ ہے وہ عائشہ خان قرار پاتی ہے. عائشہ خان جنہوں نے اس قرارداد کی حمایت میں دلائل دیے. آپ کا انداز گفتگو, آپ کی دلیل بھی مناسب تھی اور آپ کا کانفیڈنس لیول بھی بہتر تھا. ابھی ہم نے ہٹ کے فیصلہ ڈیلیوری کیا. بہت اچھی تھی, اتار چڑھاؤ پراپر جو ایک ڈیبیٹر والا ہوتا ہے وہ دیکھنے کو ملا. بالکل صحیح. تو اس طرح سے ہم نے وہ کیا. اچھا, وائنڈ اپ اس کو اب کرنا ہے ہم نے. تو میاں محمد بخش صاحب کا کلام مجھے یاد آ جاتا ہے جب بھی شادی لو میرج یا ارینج میرج کی بات ہوتی ہے. کرسی جامع شیریں کے خوبصورت تحائف جو ہیں یہ آپ سب کے ساتھ جائیں گے, اور میاں محمد بخش صاحب کا کلام جو ہے وہ اصلہ نال جنیکی کریے نسلاں تک نہیں بھول دے, بد اصلہ نال جنیکی کریے پٹھیاں چالاں چل دے. تو ارینج یا لو شادی وہی اچھی ہے جس کو اللہ تعالیٰ آپ کے حق میں اچھا کر دے. سو آپ سب کا بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کو دعا کرو, اللہ تعالیٰ آپ کو محبت کے ہاتھ نہ لگائے. میں اس معاملے میں بڑا پکا ہوں. صحیح. اور باقی سب لوگوں کو بیسٹ آف لک. تھینک یو سو مچ. خوش آمدید. آج ہم کچن میں آپ کی ملاقات شیف مہوش سے تو ہوتی ہی ہے, ایم اے فوڈ سے ہمیرا سے بھی کروا رہے ہیں. ایم اے فوڈز جو ہے یہ آپ کا بزنس کا نام ہے. جی بالکل. اس میں ہمارا ہوم میڈ لنچ بھی ہے اور کیٹرنگ کا بھی ہے. ہوم میڈ لنچ اینڈ کیٹرنگ, یعنی کسی نے بھی اگر آپ سے رابطہ کرنا, اور ہم ہمیرا کے نمبر بھی اپنی اسکرین پہ دے رہے ہیں, انسٹا کا ایڈریس بھی دے رہے ہیں, تاکہ اگر آپ رابطہ کرنا چاہیں. ہمارا ایک ایسی باہمت خاتون ہے جو اپنے شوہر کی دنیا سے چلے جانے کے بعد انہوں نے کاروبار شروع کیا, بڑی بہادری کے ساتھ اپنے بچوں کو لک آفٹر کرتی ہیں. اور ہمارا مطلب یہ ہے کہ ایسی باہمت خواتین کو ہم نے انکریج کرنا ہے کہ یہ جو کام کر رہے ہیں, آپ گھر بیٹھے کرونا کی وجہ سے نہیں کچھ بنا سکتے, اسٹوڈنٹ لائف میں ہے, کسی چیز کا مسئلہ یا کوئی مزے کی چیز کھانے کو دل چاہ رہا ہے, آپ آرڈر کر سکتے ہیں ایم اے فوڈز پہ اور اپنے لیے زبردست قسم کا کھانا منگوا سکتے ہیں, ہے نا ہمارا؟ جی بالکل. تو آج کیا بنا رہی ہیں؟ پہلے مہوش ہم ہمیرا کا نپٹا لیں پھر ہم آگے چلتے ہیں. تو کیا بن رہا ہے؟ ایکچولی آج ہماری جو ڈش ہے وہ ہے چکن ملائی بوٹی, اور اس کی اسپیشلٹی یہ ہے کہ اس میں ہم نے جو چکن کا پیس لینا ہے وہ ہم نے تھائی پیس لینا ہے. اچھا, بون لیس. ٹھیک ہے, وہ ذرا جوسی ہوتا ہے. ہاں جی, ویسے تو آپ اس میں ڈرم سٹک بھی یوز کرتے ہیں, مطلب چکن کا کوئی بھی پیس آپ استعمال کر سکتے ہیں, لیکن جو اگر آپ تھائی پیس لیں گے تو اس کا ایک علیحدہ فلیور ہوگا. ٹھیک ہے. تو ملائی بوٹی اور زیادہ اچھے فلیور کے لیے آپ تھائیز کے بون لیس کروا کے پیسز دیں, ورنہ آپ پورا چکن لے. ہاں جی. اور کیا اس میں پھر ہم نے یہ آلپرز کی کریم ہے, یہ ہم نے تقریباً ہاف پیکٹ کے قریب ایڈ کرنا ہے. ٹھیک ہے. آلپرز جو ہے وہ ایک ایسا خالص دودھ کا برانڈ ہے جو کہ وہ ہے, اس کی کریم بہت گاڑی ہوتی ہے, فریش دودھ سے مل کے بنتی ہے, خالص دودھ ہوتا ہے. اس کی کلیکشن جو ہے بڑے صحت مند جانوروں سے کی جاتی ہے, اس کے بعد یو ایس ٹی ٹریٹڈ ہوتا ہے یہ دودھ, اور جس کی وجہ سے اس کی قدرتی غذائیت بھی محفوظ رہتی ہے. فل کریم ملک ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بڑی اچھی پیکیجنگ میں ہم تک پہنچتا ہے. ملائی بھی اسی طرح, اس کا ٹیسٹ اتنا اچھا ہوتا ہے کہ بھلے آپ اسے کھجور کے ساتھ لگا کے کھائیں افطار میں, یا ملائی کے بریڈ کے اوپر لگا کے جلدی سے صبح سحری کر لیں. اس میں پھر ہم نے یہ پسی ہوئی ہمارے پاس ہری مرچی ہیں. ٹھیک ہے, یہ ہم نے اس میں ایڈ کر دی ہیں. صرف ہری مرچیں پسی ہوئی؟ ہاں جی, صرف پسی ہوئی ہری مرچیں, پسا ہوا یہ ادرک لہسن ہے. ٹھیک ہے, اور یہ پسی ہوئی سرخ کی ہوئی پیاز ہے, یعنی ہم نے پیاز کو سرخ کر کے پیس لیا. ٹھیک ہے. پھر ہم نے اس میں جو ہے وہ لیمن جوس بھی جو ہے وہ بھی مطلب ایڈ کیے ہیں بیچ میں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, لیمن جوس. ہاں جی. پھر ہم نے اس میں جو ہے یہ کچری پاؤڈر ہے ہمارا. ٹھیک ہے, یہ ہم نے بیچ میں ڈالا ہے. نمک ہم نے حسب ذائقہ لینا ہے اپنا. یہ ہمارا جو ہے وہ کٹا دھنیا اور زیرہ ہے, یہ بھی ہم نے ایڈ کر دیا. ٹھیک ہے. یہ تھوڑی سی مائنر سی کوانٹٹی میں آپ نے جو ہے نا وہ جائفل اور جویتری یہ آپ نے پیسی ہوئی گرائنڈ کی بھی ڈالنی ہے. ٹھیک ہے. اور یہ آپ کی ہے وائٹ پیپر, سفید مرچ. ٹھیک ہے, یہ چیزیں ہم نے ڈال دی ہیں. اور یہ بیچ میں گرم مسالہ بھی ہے. ہاں جی, گرم مسالہ وہ ہم اوپر سے ویسے ڈالتے ہیں, لیکن ہم بیچ میں بھی ڈال دیتے ہیں تھوڑا سا. ٹھیک ہے نا. یہ ہم ڈال کر اس کو میرینیٹ کر کے, ہاں جی, اس کو میرینیٹ کر کے نا اچھی طرح سے. ہاں جی. اچھا, جو بازار میں ملائی بوٹی بنتی ہے نا وہ بالکل ہی ملائی ہوتی ہے, یعنی وہ اتنی ہی نرم ہوتی ہے جتنی آلپرز کی کریم ہوتی ہے. ہاں جی, منہ میں ڈالتے ہی گھلنے میں لگ پڑتی ہے اور آرام سے وہ مطلب وہ اس کی اسپیشلٹی موسٹلی یہی ہوتی ہے کہ وہ یہ تھائی کا پیس ہوتا ہے. ٹھیک ہے, یہ چیز ہوتی ہے. اب اسے بنائیں گی کیسے؟ اچھا, یہ ہمارے پاس جو ہے وہ گرلڈ پین ہے. ٹھیک ہے, گرل پین. ہاں جی, اگر آپ کے پاس یہ نہیں ہے تو آپ دوسرا بھی لے سکتے ہیں. ویسے یہ گرلڈ سٹیم
पैन है, यानी कि हम इसमें ये लगा के इसमें हमें ऑयल की भी जरूरत नहीं है, क्योंकि इसमें ऑलरेडी पहले ही हमारे पास जो है वो क्रीम डाली है, ठीक है ना, और फ्रेश क्रीम है तो अपना ऑयल थोड़ा सा छोड़ेंगे। अब हमने इसमें जो है ना जस्ट हमने ये सिर्फ पीस जो हमने पहले से मैरिनेट किया हुआ था चिकन, तो ये हमने उठा के पीस इसमें डाल दिया। हाँ जी, ऐसे बिल्कुल ठीक, और रखते जाना है, इसे फैला के, और इसको फिर बंद कर देना है। बंद कर देना है, और एंड में फिर हमने इस पे कोयले का धुआं देना है, ठीक है। उससे हमारी जो है ना बिल्कुल बारबेक्यू का टेस्ट इसमें आएगा, आ जाएगा। हाँ जी, ये देखें ये पीस है थाई का पूरा इस तरह से, ठीक है। ये बस हमने करके ना इस तरह लगा के, और अब हमने इसको बंद कर देना है जी, ऐसे हमने बंद कर देना है, ठीक है। और ये बंद करके तो ये इसमें कुछ देर हाँ बनेगा। जी, कुछ देर ये अब स्टीम होता रहेगा इसमें, फिर हमने थोड़ी देर के बाद इसकी साइड जो है वो चेंज कर देनी है, ठीक है। और अगर किसी के पास ये ना हो तो आप सिंपल ग्रिल पैन भी ले सकते हैं, आप ये दूसरा फ्राइंग पैन भी ले सकते हैं, हाँ जी, ठीक है। और उसमें भी हाँ जी, उसी तरह ही ले सकते हैं। अच्छा, कुछ लोग अगर इसे बारबेक्यू करना चाहें तो इसे सीखों पे लगा के बारबेक्यू, हाँ जी, बारबेक्यू भी कर सकते हैं, बिल्कुल, हाँ जी, बिल्कुल ठीक है। ऐसे ही। थैंक यू मेरा, थैंक यू वेरी मच। और अब आप इधर आ जाएंगी ताकि मैं जरा शेफ महविश के साथ दो हाथ कर लूं। क्या बना रही हैं आप? आज मैं बनाने जा रही हूँ शवारमा राइस प्लेटर है। हमने शवारमा हमेशा ब्रेड के साथ खाया, मगर आज मैं इसको सर्व करूंगी राइस के साथ। कौन से राइस? बॉइल्ड राइस? बॉइल्ड राइस नहीं, जो मसाले मैंने इसमें डाले हैं वही सेम राइस में डाले हैं, बॉइल करके उसको। चिकन में मैंने लिया है पेपरिका पाउडर, ऑलरेडी मैंने इसको मैरिनेट किया हुआ है, क्योंकि 2 से 3 घंटे आपने मैरिनेशन लाजम करनी है। आप भी ना हुमैरा की तरह थोड़ा थोड़ा डालती है जो आपने ऑलरेडी डाला, ताकि मैं पता चलता है क्या क्या कुछ डाला। ठीक है, सबसे पहले मैंने मक्खन उसमें भी डाला है, और मैं इसमें पैन में भी लगा रही हूँ, ठीक है। इसमें मैंने ली है ब्लैक पेपर, मतलब मैंने ऑलरेडी इसमें डाली है, इसलिए मैं थोड़ा सा कम डाली। तहीनी पेस्ट है इसमें, आपको इजीली बाजार से अवेलेबल होगी, वो भी डाली तहीनी पेस्ट। इसमें मैंने थोड़ा सा नमक डाला है, हस्बे जायका जैसे आपको पसंद है, क्योंकि हमारी सॉस में भी जाएगा। लाल मिर्च है, ठीक है, पीसी हुई और कुटी हुई लाल मिर्च, ठीक है। और उसी के साथ साथ हमने इसमें अनियन पाउडर और लहसुन का पाउडर 1-1 चम्मच वो भी डाला है, और इसी के साथ गरम मसाला है, वो भी तकरीबन हमने इसमें डाला है 1 टेबल स्पून। इसको मैंने अच्छे से मिक्स किया है, और साथ ही ठीक है मैंने इसके पेपरिका डाला है। पेपरिका पाउडर जो है इससे इसका जो कलर है वो बड़ा खूबसूरत आ जाता है। अब मैंने इसको अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद, अच्छा, आप भी इसे मक्खन में बना रही हैं? हाँ जी, सारी चीजें बड़ी मखनी मखनी है। यहाँ पे मलाई बोटी, अगर आपको हमारा नहीं, मैं इसमें मक्खन जरूर बना रही हूँ, लेकिन मैं इसमें डालडा कुकिंग ऑयल भी शामिल करूंगी, क्योंकि अगर हम सिंपल मक्खन डाल देते हैं तो मक्खन जल जाता है, बिल्कुल, और उसका टेस्ट है वो खराब हो जाता है। ठीक है, तो डालडा कुकिंग ऑयल जो कि 45 है, और इसके अंदर मुज़र सेहत कोलेस्ट्रॉल से पाक है, और क्योंकि ये ऐसे प्लांट पे बनाया जाता है जहाँ तेल की कुदरती जो ग़िज़ाइयत है वो महफूज रखते हुए उसमें हमारे सामने आता है, लेकिन उसके अंदर एडिशनल मिनरल्स एंड वाइटामिन्स भी ऐड किए जाते हैं ताकि सेहत और लज्जत दोनों साथ साथ हों। क़ुव्वत मुदाफ़त जो है हमारी इन एडिशनल मिनरल्स एंड वाइटामिन्स की वजह से बेहतर रहती है, जिसकी वजह से डालडा जो है, क्या कहते हैं, जहाँ मामता वहाँ डालडा। अच्छा जी, ये बना दिया, और इसी के साथ हम सॉस बनाएंगे। ये तो मैंने चिकन का बता दिया आपको, और ये जो हमने इसका नहीं खाने थे सैलेड, बिल्कुल हमारे साथ राइस होंगे, इसमें बॉयल राइस है, और जितने मसाले मैंने इसमें डाले हैं वही सेम मैंने उबले हुए चावलों में डाल के उसको अच्छे से टॉस कर दिया है, वो भी हम प्लेटर में लगाएंगे। और उसी के साथ साथ दही लिया है, तकरीबन मैंने इसमें 2 कप दही है, इसमें टमाटर चॉप किए हुए, ये सैलेड है उसका जिसके प्लेटर में जाएगा, और चॉप किए हुए खीरे हैं, थोड़ा सा वेजिटेबल का भी एहसास होना चाहिए ना, और इसमें सलाद पत्ता है और बंद गोभी है, वो भी चॉप की हुई है, दोनों को इकट्ठे काट लिया। अब ये सलाद खाएंगे तो हम खा सकते हैं ना? हाँ, बिल्कुल। बंद गोभी भी ढेर सारी डालो ना। हाँ जी, बिल्कुल, मैं जरा इसको मिक्स कर दूं ना, ये ना हो रहा है। और यहाँ पे और इसी के साथ साथ तहीनी पेस्ट साथ बन रही है, और बाकी मलाई बोटी में आपने अलग से ऑयल ऐड किया था? नहीं, सिर्फ मलाई डाली थी ऑल पर्ट्स की, और उसकी वजह से इतनी अच्छी मैरिनेटेड है कि खुद ही वो ऑयल छोड़ रही है। ये देखिए हमारा जो सैलेड है ऑलमोस्ट बड़ा अच्छा सा कलर है, और इसमें मैं डालूंगी नमक, डालूंगी एज पर टेस्ट, बिल्कुल ठीक, और इसी के साथ है काली मिर्च, ठीक है, और इसी के साथ है थोड़ी सी हरी मिर्च हम इसमें लेंगे, ठीक है, और पेपरिका पाउडर ये ऐड कर दिया हमने, ये हमने इसमें ऐड किया, और ये हमने इसमें अच्छे से बना ली, और इसी में हमने डाले 2 चम्मच इसमें हमने मायोनीज के भी डाले। बाज नहीं आई आप?
पैटर्निंग होना चाहिए हर एक चीज को। अच्छा, एक चीज मुझे बताइएगा, ये एमए फूड में क्या क्या चीजें आप बना के तो लोगों को डिलीवर कर सकती हैं? एमए फूड में हमारे पास हर तरह का मेन्यू है, उसमें चाइनीज भी है, उसमें जो है आप निहारी, हमारा जो एक कॉन्टिनेंटल फूड है, निहारी, अंडे चने और कोई नाश्ता ऑर्डर करना चाहे, हाँ जी, बर्थडे नाश्ता के लिए ऑर्डर बिल्कुल, करना हाँ चाहे, जी, हर खुदा तरह ना खास्ता का। किसी घर में बाजुकात होता है कि डेथ होगी होती है, वहाँ पे वो देग कुल वगैरह रखे का, हाँ होते जी, हैं, बल्क में भी हम लोग बनाते हैं, कुरान खानी उसमें, का हाँ भी जी। हो, तो हर चीज जी, के हर लिए चीज आप के लिए, अकॉर्डिंगली हाँ फिर जी, मेन्यू बिल्कुल। सिलेक्शन के लिहाज से वो हाँ करेंगे। जी, उसके अकॉर्डिंग सारा अच्छा। होता है। जो भी आप मेन्यू हमें बताएं और टाइम अपना जो दें उसके मुताबिक उसके ये हमारा मुताबिक हो सारा, हाँ जाएगा। जी। ये हम एक स्मूदी बना रहे हैं, हाँ और जी, ना बिल्कुल मैं स्मूदी है, इसमें पाइनएप्पल है, मैंगो है और इसमें दही है, और उसी के साथ साथ हम इसमें डालेंगे जामशीरी थोड़ा सा ऐड करेंगे और ऑलपर्स भी इसको तो अच्छे से डालेंगे? हम ब्लेंड कर लेंगे। ऑलपर्स मिल्क डलेगा कि नहीं ऑलपर्स डलेगा? मिल्क बिल्कुल हाफ कप। ठीक है, तो हमने दही और उसके साथ साथ दूध जो कि हमारी स्मूदी में होता है, एंड इसमें फ्लेवरिंग के लिए और इसके एक थोड़ी एक्स्ट्रा रिचनेस के लिए, फ्रेश टेस्ट के लिए हम इसमें कशी जामशीरी भी डालेंगे, क्योंकि लाइट रिफ्रेशिंग कशी जामशीरी जो कि 100% खालिस अरकियात से बना है, और इसमें पानी का एक कतरा जो है वो भी शामिल नहीं किया जाता। ये हम डालेंगे। ऑलपर्स जो है वो भी खालिस फ्रूट, तो हमें न्यूट्रिशन वैल्यू जो है इसकी बहुत अच्छी होगी स्मूदी की। इसमें हमें सारे फ्रूट्स एक जगह पे इकट्ठे मिल जाएंगे जो कि सेहत बख्श भी हैं और मज़े के लिए हैं। और हमारी चीज़ें बन गई। हाँ जी बिल्कुल, और सैलेड हमारा रेडी है, राइस मैंने ऑलरेडी रेडी कर लिए हुए हैं। चिकन जैसे ही हमारा डन होगा तो मैंने इसको प्लेटर में ये सारे चिकन, राइस और प्लस ये सैलेड लगा देना, तो हमारा शवारमा राइस प्लेटर रेडी हो जाएगा। बिल्कुल ठीक है। ये आगे स्विच लगाओ इसका, ताकि हम इसको चला सकें। दूर है इसलिए नहीं चाह रहा, इसलिए सलाद और रायता मंगवा दो। ठीक है, जल्दी मंगवा दो। वाह वाह वाह, ये हमारा जनाब बन गया मैंगो पाइनएप्पल स्मूदी। मैंगो पाइनएप्पल स्मूदी और तैयार है। आप इस तरह से स्मूदी बनाकर ये भी साथ आज अपने दस्तरखान की जीनत बना सकते हैं, और इसको भी ट्राई कर सकते हैं कि ये कैसी बनी है। ये देखें इसका, ये हो गया? हाँ जी। ये कितनी देर तक ये तकरीबन तैयार हो जाएगी? तकरीबन ये हमने बार बार इसको पलटना है, क्योंकि ये फिर लग ना जाए नीचे ना, इसलिए। मुझे लग रहा है हमारा बड़े मजे की बन रही है। क्या ख्याल है अपना महविश? बिल्कुल, बहुत इजी है, बहुत इसका अच्छा जो है ना टेस्ट आ रहा है, मेरे मुंह में तो पानी आ रहा है। हाँ, मेरे मुंह में पानी आ रहा है। खुशबू इसकी इतने मजे की आ रही है। बिल्कुल ऐसे ही है। और इसको हमने बहुत आसान इसके बनाने का तरीका है, मलाई, जिसमें कि हमने सारे मसाले डाले हैं और डाल के उसको मैरिनेट करके हमने रख दिया है। आपके सामने हरा हरी मिर्चें कूट के डाली हैं, प्याज ब्राउन करके डाला है, थोड़ी सी जायफल जावित्री है, थोड़ी सी जायफल जावित्री, अदरक लहसुन का पेस्ट, काली मिर्च, सफेद मिर्च, नमक, गरम मसाला थोड़ा सा, प्याज थोड़ी सी लाल करके ग्राइंड करके वो डाल बस करके। हाँ जी, और उसके बाद से कितनी देर मैरिनेट कर दिया। वैसे ओवरनाइट करें तो ज्यादा अच्छा टेस्ट आता है, वरना 3 to 4 आवर्स जो है ना वो मस्ट है, बिल्कुल टाइम देना। ये क्या बना रही है? ये मैं इसकी जो शवारमे के अंदर जो सॉस लगती है ना, मायोनीज और केचप की, उन दोनों को मिक्स करके मैं कॉकटेल सॉस बना रही हूँ, जो मैंने इन पीसेस के ऊपर लगाऊंगी, साथ में राइस और साथ में ये सैलेड। तो ओपन प्लेटर हमारा रेडी है। तो ये एक प्लेटर में सब कुछ जो है वो तैयार हो जाएगा। एक प्लेटर में आपको सारा फूड मिलेगा। बिल्कुल सही। अच्छा, बहुत सारे घरों में मैंने देखा है वो इफ्तार करते हैं, फिर उसके बाद वो खाना खाते हैं, फिर उसके बाद वो सहरी करते हैं। बिल्कुल, ये जो है अगर आप इसको अफ्तार में रखते हैं तो आपको डिनर करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपका एक ही टाइम में वो खत्म भी हो जाएगा, सारा मामला निपट भी जाएगा। जैसे आज ताक रात है, इबादत की रात है, तो आप अभी से ये सारा कुछ अगर करके रख लेंगे तो फिर उसकी वजह से आराम से आप कंसंट्रेट कर सकते हैं इबादत के ऊपर, वज़ाइफ के ऊपर, अल्लाह ताला के जिक्र के ऊपर। चले जी, हमारा ये सब कुछ यहाँ पे जो बनना था, आज की रेसिपीज कंप्लीट हो गई हैं। प्रेजेंटेशन मेरा ख्याल अभी टाइम लगेगा। हाँ जी, थोड़ा सा टाइम लगेगा इसको कुक होने में, ये थोड़ी सी भी टेंडर होने वाली है। बिल्कुल ठीक। तो मैं एक ब्रेक के लिए रुकूंगी, लेकिन जाते जाते आपके सामने स्क्रीन पे नंबर्स आ रहे होंगे एमए फूड्स के, और इंस्टा पेज क्या है? इंस्टा पेज का नाम क्या है? एमए फूड्स, सिंपल m.a foods। हाँ जी, m.a foods। ठीक है। और फोन नंबर क्या है जिसपे? 032449 600 जी। तो बिल्कुल सही। मेरा जो है ये अपना बिजनेस चलाती है इस तरह से कि इनका अपने ऑनरेबल तरीके से अपने बच्चों के लिए, अपने लिए जो है वो रेस्ट प्रोवाइड कर सकें, और उसके लिए बड़ा अच्छा खाना बनाती है। आपको जरूरत हो तो आप भी ऑर्डर कर सकते हैं, मंगवा सकते हैं। महविश,
اب ہم اس کو اپنی میرا خیال ہے افطاری پر ہی دکھائیں گے. بالکل اس کو افطاری پہ ہمارے سجا ہوگا ہمارا دسترخوان, وہاں پہ آپ دیکھ سکیں گے کہ ہمارا شورما پلیٹر کون سا اور ہماری ملائی بوٹی کون سی ہے. بریک کے لیے رکنا مجھے, اب بریک کے بعد پھر آپ سے ملاقات. تھینک یو ویری مچ. خوش آمدید A+ کی خصوصی رمضان ٹرانسمیشن. اور WHO اور ماہرین صحت کا کہنا ہے کہ کووڈ-19 سے بچنے کا سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنے ہاتھوں کو 20 سیکنڈ تک اچھے صابن سے دھوئیں. ڈیٹول ایک ایسا صابن ہے جو 99.9% جراثیم جو ہمارے ہاتھ پہ لگے ہوتے ہیں ان کا خاتمہ کرتا ہے, اور کرونا وائرس بھی جو کہ لپڈ لیئر کی وجہ سے ہماری ہاتھوں سے چپکا رہتا ہے, اور جب ہم وہ ہاتھ اپنے منہ, ناک یا منہ پہ لگاتے ہیں, آنکھوں پہ لگاتے ہیں, تو پھر ہمارے جسم میں داخل ہو جاتا ہے. اگر ہم اپنے ہاتھوں کو 20 سیکنڈ تک اچھی طرح سے دھو لیں گے تو ہمارے ہاتھ کرونا سمیت تمام وائرسز اور جراثیم سے پاک ہو جاتے ہیں. اور اسی لیے ہمیں ہمارا مذہب جو ہے وہ بھی بار بار وضو کرنے کی, پاک رہنے کی, صاف رہنے کی ترغیب دیتا ہے. سو اس دفعہ جب ہم اس وبا کی لپیٹ میں ہیں اور اب آئندہ عید بھی آ رہی ہے, ہم نے ملنا جلنا بھی ہے, آنا جانا بھی ہوگا بازار میں, چونکہ لاک ڈاؤن میں بھی نرمی ہو رہی ہے, کام پہ بھی جانا ہے, زندگی کی طرف واپس لوٹنا ہے, تو ایک چیز جو ہے وہ ہم سب اچھی طرح سے سیکھ لیں کہ ہم نے اپنے ہاتھوں کو 20 سیکنڈ تک ڈیٹول سے اچھی طرح دھونا ہے, اور اس کا خیال اور اہتمام کرنا ہے جب بھی ہم گھر سے باہر جائیں آئیں. اور ویسے بھی دن میں 5 دفعہ اگر ہم وضو کرتے ہیں تو کم از کم 5 مرتبہ ضرور اچھی طرح 20 سیکنڈ تک ہاتھ صابن سے دھوئیں, تاکہ ہمارے ہاتھ صاف ہوں اور ہم اس وائرس سے اور اس کی وجہ سے جو بھی ممکنہ پریشانیاں یا ممکنہ پھیلاؤ ہے اس کا ہم تک یا ہماری فیملی تک یا معاشرے تک, اس کو روک سکیں. اب ہم نے جانا ہے افطار کی طرف, اور میں چاہوں گی کہ زیادہ سے زیادہ ہم اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا